नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद असलम बलोच और आप देख रहे हैं 12 न्यूज़ बखर। बात करेंगे चेलम नवास रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ज़िक्र व अस्कार पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है। 11-12 सफ़र की कदीमी मजालिस चेलम में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मुनासबत से, जो कि 200 साल कबल तारीख़ी मजालिस का आगाज़ हो चुका है। इस वक्त दूर दराज से भी आज़ादरान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इस मजलिस में शिरकत करने के लिए बखर में जो है पहुँच चुके हैं। लोगों की आमद का सिलसिला भी जारी है। ज़ाकिरीन उज़ाम जो है वो नवाज रसूल हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और शुहदाए करबला के फ़ज़ाइल और मसाइब बयान कर रहे हैं। मेरे साथ बानी मजलिस सैयद इम्तियाज़ हुसैन शाह साहब मौजूद हैं। उनसे जान लेते हैं कि इस मजालिस के हवाले से तारीख़ कितनी कदीमी है और सबसे पहले आगाज़ कब किया गया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बहुत ही पुरानी मजलिस है, 200 साल कबल, उससे भी पहले है। और पहले ये एक जलूसी की शक्ल में थी और उसके बाद मौलवी नज़र हुसैन तुर्क ने इसको मजलिस की शक्ल में लाए और अपनी ताया ज़िंदगी में जितने तक ज़िंदा रहे तो वो करवाते रहे। उसकी वफ़ात के बाद ये ज़िम्मेदारी हमारे वालिद सैयद सखावत हुसैन शाह ने उठाई और अल्हम्दुलिल्लाह ये मुल्क पाकिस्तान का सबसे बड़ा इज्तिमा है शिया। और यहाँ यानी हादसा भी हो चुका है 2000 में, और उसके बावजूद भी ये ऊपर गई है, नीचे नहीं आई गैदरिंग के हिसाब से। और ये एक पुरानी मजलिस है और बुज़ुर्गों की एक याद है। तो अब मौसम ख़राब है, उसके बावजूद ही लोग जौंक दर जौंक आ रहे हैं। कौन कौन आज पढ़ेंगे, कल कौन? यहाँ आज इंशाअल्लाह नहीद अब्बास जग और आगा अली हुसैन कुम्मी साहब, मोहम्मद नवाज सींदड़, काजी फ़खर अब्बास और जनाब अकील अब्बास गल्लू साहब और जो अपने इलाके के हैं ज़ाकिरीन, वो सारे खिताब करेंगे इंशाअल्लाह। कल इंशाअल्लाह मुल्क पाकिस्तान के नामवर ज़ाकिरीन उज़ाम ये सारे खिताब करेंगे इंशाअल्लाह। कदीमी मजालिस 11-12 सफ़र की जो तारीख़ है वो कदीमी है। 200 साल कबल मुल्तान के सदात ने यहाँ दरियाए सिंध के मशरक़ी किनारे में यहाँ आकर अलम और ताज़िया तैयार किया और यहाँ चेलम में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मनाया। ये कदीमी मजालिस का सिलसिला जो है वो मौलाना नज़र हुसैन तुर्क ने जो इसका आगाज़ किया था, उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी में ये चेलम और मजालिस अज़ा का सिलसिला 2 रोज़ा जारी रखा और उनकी वफ़ात के बाद पीर सैयद सखावत हुसैन शाह ने ये ज़िम्मेदारी संभाली और उन्होंने पूरी ज़िंदगी में ये मजालिस का सिलसिला जो है वो जारी रखा। और उसके बाद उनके बेटे सैयद नियाज़ हुसैन शाह साहब, उन्होंने ये मनसब संभाला और उन्होंने अपनी खिदमत सर अंजाम दी और मजालिस अज़ा का सिलसिला जारी रखा। और अब उनके जो भाई हैं वो इस सिलसिले को आगे बढ़ा रहे हैं। यहाँ पे बाकी सदात और जो आज़ादरान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हैं उनका भी ख़ास ताउन जो है वो हासिल है। आज पाकिस्तान के नामवर ज़ाकिरीन उज़ाम इस मजालिस अज़ा से ख़िताब कर रहे हैं। कल जो है मुल्क भर से यहाँ पे जहाँ आज़ादरान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शरीक होंगे, वहीं जो है पाकिस्तान के नामवर ज़ाकिरीन भी जो है वो ख़िताब करेंगे। इस मजालिस को यहाँ पे ये भी अफादियत हासिल है कि यहाँ जो मजालिस अज़ा यहाँ पे सुनने आते हैं और ज़िक्र व अस्कार नवास रसूल शुहदाए करबला के फ़ज़ाइल मसाइब सुनते हैं, वहीं जो है वो यहाँ पे कसरे ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा यहाँ पे आके चेलम भी मनाते हैं और वहाँ ज़ियारत भी करते हैं, कसरे अली असगर, कसरे ज़ैनब, क्योंकि यहाँ मरूफ़ जो है वो ज़ियारत गाह भी मौजूद है, जिसकी वजह से इसकी अहमियत में मज़ीद जो है वो इजाफ़ा हो रहा है। यूँ तो लोग जो है वो चेलम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मनाने के लिए करबला की तरफ भी रुख करते हैं और यहाँ भी लोग पैदल चल कर भी सफ़र को यहाँ बखर में आते हैं। लेकिन ये मजालिस अज़ा 11-12 सफ़र जो आगाज़ इसका होता है चेलम का, ये चेलम तक सिलसिला जारी रहता है। और इसमें 2002 में जो एक बम ब्लास्ट हुआ जिसमें बच्चों और ख़वातीन समेत 12 अफराद जो हैं वो आज़ादरान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इसी मकाम पर शहीद हो गए थे और दर्जनों जो हैं वो ज़ख्मी भी हुए थे। मेरे साथ सैयद मुमताज़ हुसैन शाह मिंबर अमन कमेटी हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे मज़ीद बात कर लेते हैं कि आप कितने अरसे से शाह जी आप देख रहे हैं, आपका काफ़ी ताउन भी रहता है और लोगों का कैसा जोश होता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी उम्र है तकरीबन 67 साल 70। जब का होश संभाला ये 11-12 सफ़र आ रही है, बुज़ुर्ग करते आए, उसके औलाद कर रही है। सिक्योरिटी के हवाले से जनाब DPO साहब, DCO साहब बहुत अच्छा इंतज़ाम किया हुआ है मुहर्रम पे भी और 11-12 सफ़र। उम्मीद करते हैं इंशाअल्लाह 20 सफ़र को भी होगा। बल्दिया मकसद जितने भी महकमे हैं, एजेंसियाँ हमारा बिल्कुल तहफ़्फ़ुज़ कर रही हैं। हमें पूरा भी उन पर भरोसा है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक करम करेगा
اللہ پاک کرم کرے گا انشاءاللہ خیر و خیریت سے یہ گزر جائے گا۔ تمام اداروں کا سید محمد حسن شاہ صاحب کی طرف سے شکریہ بھی ادا کیا جا رہا ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ میونسپل کمیٹی، ضلع کونسل، پنجاب پولیس اور اس کے علاوہ جو انٹیلیجنس ادارے ہیں ان کا بھی خاص تعاون حاصل ہے، کیونکہ 2002 میں جو واقعہ ہوا تھا اس کے بعد اس مجالس میں سیکورٹی جو ہے اس میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ اسپیشلی یہاں پہ ایک کیمپ لگایا جاتا ہے اور یہاں پہ کنٹرول روم بھی کیمپ کیا جاتا ہے، ریسکیو 1112 کا کیمپ ہوتا ہے میونسپل کمیٹی کا، دیگر اداروں کا بھی یہاں پہ کیمپ ہے، اور ایک ڈی ایس پی اور دیگر جو ڈی ایس پی ہیں شفٹ وائز یہاں پہ ڈپٹی بھی سر انجام دیتے ہیں۔ ابھی ڈپٹی کمشنر بکر علی اکبر بھنڈر صاحب نے بھی وزٹ کیا ہے، ڈی پی او بکر محمد عبداللہ لک صاحب نے بھی اور افسران کو ہدایت کی ہے، سیکورٹی انتظامات کا بھی جائزہ لیا ہے تاکہ سیکورٹی کے انتظام مزید بہتر کیا جا سکیں۔ میرے ساتھ اور بھی عزادران امام حسین علیہ السلام موجود ہیں، ان سے بھی جان لیتے ہیں۔ سر آپ کیا کہیں گے اس مجالس کے حوالے؟ سر خان صاحب، میں نے تقریباً اپنی عمر کا 45 سال تو مجھے ہو گئے ہیں کہ میں نے ہوش میں یہ دیکھا ہے، اور پہلے یہ ایک مخصوص علاقہ میں ہوتا تھا جہاں پر قبریں ہوتی تھی، جہاں پر لوگ بیٹھتے تھے۔ جب بم دھماکہ ہوا 2002 میں، اس کے بعد گورنمنٹ کی طرف سے یہ ہمیں پروٹیکشن ملی اور ہم نے یہ اس عزاداری کو ایک چار دیواری کے اندر شروع کیا، لیکن جو آئے روز لوگوں کا یہاں پر آنا ہے وہ کافی تعداد میں ہوتا ہے، اور یہ اتنا حضرت امام حسین علیہ السلام کے ساتھ محبت اور حضرت امام حسین علیہ السلام کے شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے لوگ یہاں پر آتے ہیں۔ تقریباً پنجاب تو پورا کسی نہ کسی شہر سے آتے ہیں، سرحدی علاقے ہیں وہاں سے بھی لوگ آتے ہیں، تو یہ سلسلہ ہم ہر سال سیکورٹی کے لحاظ سے بھی بہتر سے بہتر پا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کو کامیابی و کامرانی سے اور مکمل طور پر جو ہے امن و امان سے گزارے۔ آپ کا تعاون، آپ میڈیا کی طرف سے بہت سا جو ہے وقتاً فوقتاً اس کے بارے میں جو ایڈورٹائزمنٹ کی جاتی ہے، پھر ہماری جو انتظامیہ ہے جس میں ڈپٹی کمشنر صاحب بکھر، ڈی پی او بکھر اور دوسرے جو ٹی ایم او صاحب، ایکسین، وابڈا وغیرہ وغیرہ، ان کے تعاون سے ماشاءاللہ اس کام میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں آتی، اور اتنا اچھا انتظام ہوتا ہے کہ آنے والے باہر سے جو مہمان آنے ہوتے ہیں وہ جب واپس جاتے ہیں تو ایک خاص قسم کا جو ہے پیغام لے کر جاتے ہیں کہ اتنا بڑا جلسہ پاکستان کی تاریخ میں کوئی نہیں کر سکتا، چاہے وہ کہاں بھی ہو، لیکن وہ حضرت امام حسین علیہ السلام کا چیلم بکھر کے قدیمی امام بارگاہ میں ہے، اور جو آپ دیکھ رہے ہیں انشاءاللہ کل آپ مکمل طور پر اس کی صورتحال دیکھیں گے۔ نواز رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت امام حسین علیہ السلام کا چیلم جہاں پوری دنیا میں منایا جاتا ہے، وہیں 11-12 سفر کی مجالس اعزاء بکر میں قدیمی مجالس اعزاء وہ بھی برپا کی جاتی ہیں، جو کہ ملک بھر سے عزادران امام حسین علیہ السلام اس بکر کے علاقے کا رخ کرتے ہیں۔ یہاں پہ قصر زینب سلام اللہ علیہ میں حاضری بھی دیتے ہیں، اور قصر شہزادہ علی اصغر میں اور مجالس اعزاء بھی سن کر شہدائے کربلا کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ انتظامات کے حوالے سے بھی ڈپٹی کمشنر بکر علی اکبر بھنڈر صاحب، ڈی پی او بکر نے جہاں پر وزٹ کیا ہے، میرے ساتھ میونسپل کمیٹی کے ایک افیسر بھی موجود ہیں، ان سے بھی جان لیتے ہیں کہ میونسپل کمیٹی کے حوالے سے کیا انتظامات ہیں۔ السلام علیکم جناب، ڈپٹی کمشنر صاحب نے ہمیں حکم کیا کہ آپ نے ڈی واٹر سیٹ اور سکن مشین یہاں موجود رکھنی ہے، کیونکہ آج تیسرا روزہ بکر میں بران رحمت وقفے سے جاری ہے، ان کے حوالے سے صفائی کا انتظام کر رہے ہیں ہم، اور جب مٹی وغیرہ جو بھی ہے تو ہم جو روڈس پہ مٹی بھی ڈلوائیں گے، اس کے لیے بھی ہم نے ٹرالیز وغیرہ منگائی ہوئے ہیں، اور صفائی کے انتظامات بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ صفائی کے انتظامات بہتر ہیں، نکاسی آپ کے لیے بھی مناسب انتظام کیا ہوا ہے، یہاں پہ سکر مشین بھی کھڑی کی ہوئی ہے کہ کسی جگہ پانی بارش کا جمع ہوتا ہے تو فوری طور پر وہاں پہ ختم کرایا جائے گا۔ اس کے علاوہ جو ہی بارش جو ہے وہ رکتی ہے تو اسی رستے کو بھی کلیئر کرایا جائے گا، وہاں پہ جو ہے وہ ریت ڈالی جائے گی۔ صفائی کے انتظامات جہاں مکمل ہیں وہاں مختلف محکمہ جات کی جانب سے بھی انتظامات مکمل ہیں، لائٹنگ کرا دی گئی ہے، رات کو جو ہے وہ مجالس اعزاء جاری رہے گی، کل صبح پھر 8 بجے مجالس اعزاء کا دوبارہ آغاز ہوگا جو پھر رات گئے تک جاری رہے گی۔ مجالس اعزاء میں ابھی بھی ہزاروں کی تعداد میں لوگ عزادران امام حسین علیہ السلام خواتین اور بچوں سمیت اس مجالس اعزاء میں شریک ہو رہے ہیں۔ نئے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، اب تک دیجیے گا اسلام بلوچ اور کیمرہ مین کو اجازت، اللہ حافظ۔